क्या सास और नंद के ताने सुन सुनकर आपका दिल भी थक गया है? सारा दिन घर का काम करो, अपनी सेहत की परवाह किए बगैर जान लगा दो, लेकिन फिर भी इनकी नज़र में आप बुरी ही रहो। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या आपने भी कभी सोचा है? आप जितना मर्जी प्यार दे लें, बदले में सिर्फ बेकदरी क्यों मिलती है? अगर आपने भी कितना भी खलूस दिखा लो, सास और नंद कभी अपनी नहीं बनेगी। इस तल्ख हकीकत का सामना किया है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। आखिर तक साथ रहिएगा, क्योंकि आज हम दिल के इन बोझों पर बात करेंगे जो आप अकेली ही बरसों से उठाए फिर रही हैं। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सब के दिलों को सुकून अता फरमाए, आमीन। और आपके घरों में रहमतें नाजिल फरमाए। हमारे मुआशरे में शादी के बाद हर लड़की एक नए घर में हजारों खूबसूरत ख्वाबों के साथ कदम रखती है। इसके दिल में बस एक ही तमन्ना होती है कि वो इस नए घर को अपना घर बना ले, यहाँ के रहने वालों का दिल जीत ले, सास को माँ का दर्जा दे, नंद को अपनी छोटी बहन की तरह प्यार दे। वो ये सोचती है कि इसकी मोहब्बत, इसका खलूस और इसकी मेहनत इस नए घर की फ़ज़ा को हमेशा के लिए खुशगवार कर दे। वो अपना हर अरमान, अपनी हर पसंद और अपनी ज़ात को पीछे छोड़कर सास और नंद को राज़ी करने की तागोदद में लग जाती है। मगर अफसोस, कई बार सच्चाई इसके बिल्कुल बरअक्स निकलती है। लाख कोशिशों के बावजूद, दिन रात एक करने के बावजूद ऐसा लगता है कि कुछ रिश्तों में लोहे की ऐसी दीवारें हामिल हैं जो कभी नहीं गिर सकती। आप जितना मर्जी झुक जाएं, जितना मर्जी खलूस दिखा लें, वो मुकाम कभी नहीं मिलता जिसकी एक बहू हकदार होती है। आज की इस वीडियो में हम इस तल्ख हकीकत की तह में उतरेंगे। ये जानेंगे सास और नंद के रवैये के पीछे असल नफ्सियात क्या होती है और एक मजलूम बहू इस मुसलसल ज़हनी अजियत से खुद को कैसे निकाल सकती है। वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सकता है आज आपको अपने दिल के सवालों का जवाब मिल जाए। खलूस का सिला, बेकदरी और सारा दिन की मुशक्क़त। हर नई नवेली दुल्हन जब ससुराल आती है तो वो अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ती। वो सुबह सूरज निकलने से पहले बिस्तर छोड़ देती है, पूरे घर की सफाई, नाश्ता, दोपहर का खाना, फिर रात के किचन के काम, वो अकेले सब कुछ संभालती है। वो ये सब मोहब्बत में करती है कि एहसान जताने के लिए नहीं। लेकिन ज़रा सोचिए, जब वो सारा दिन पसीना बहाकर थक हार कर शाम को बैठती है तो बदले में इसे क्या मिलता है? अगर कोई मोहब्बत का बोल, क्या कोई तारीफ नहीं। अक्सर ऐसा होता है कि ज़रा सी बात पर तूफान उठ खड़ा होता है। अगर नाश्ता 1 मिनट लेट हो जाए या सफाई में कोई छोटी सी कमी रह जाए तो सास और नंद की जुबानें तीर की तरह आकर लगती हैं। वो सोचती हैं कि मैंने कौन सा कसूर किया था, मैंने तो अपना सब कुछ इस घर के नाम कर दिया, फिर भी मेरी कोई कदर क्यों नहीं। यही वो लम्हा होता है जहां एक औरत का दिल अंदर से टूटना शुरू होता है। बहू हमेशा बहू ही क्यों रहती है? टैग और तल्ख सच्चाई। हमारे मुआशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि यहाँ बहू को कभी बेटी का दर्जा अमली तौर पर नहीं दिया जाता। मुंह पर तो ये कहा जाता है कि तुम तो हमारी बेटी जैसी हो, लेकिन अमल इसके बिल्कुल उल्ट होता है। कुछ घरों में ये सोच पक्की होती है कि बाहर से आने वाली लड़की कभी हमारी अपनी नहीं हो सकती। वो ये डरती हैं कि कहीं घर की भाग दौड़ या बेटा इसके हाथ में ना चला जाए। इस खौफ और एहसास मलकियत की वजह से सास और नंद हमेशा एक ही मुहास बनाए रखती हैं। आप लाख अच्छे कपड़े पहन लें, आप में जितना मर्जी सलीका हो, आप कितनी ही पढ़ी लिखी या समझदारी क्यों ना हो, इनकी नज़र में आपकी हर बात कोई ना कोई नुक्स ज़रूर निकलेगी। अगर आप खामोश रहें तो कहेंगी कि ज़ुबान
نہیں ہے بدتمیز ہے، اور اگر آپ اپنا حق مانگ لیں یا صفائی پیش کریں تو کہیں گے دیکھو اب یہ ہمیں زبان لڑا رہی ہے۔ اسے دو طرفہ جنگ میں بہو ہمیشہ پس جاتی ہے۔ تنقید کا نفسیاتی کھیل۔ ساس اور نند کی روزانہ کی حکمرانی کا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ بہو کو دبا کر رکھا جائے۔ انہیں اس بات سے ڈر لگتا ہے اگر بہو کو سر پر چڑھا لیا گیا تو وہ آزاد ہو جائے گی، اس لیے تنقید کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ کبھی کھانے میں نمک کم ہونے کا طعنہ، کبھی بولنے کے انداز پر اعتراض، کبھی میکے والوں کی عزت اچھالنا، یہ وہ سب ہتھ کنڈے ہیں جو ایک عورت کے اعتماد کو اندر سے کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ بہو آہستہ آہستہ اپنے خول میں سمٹ جاتی ہے، وہ ہنسنا بھول جاتی ہے، اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں رہتی جو شادی سے پہلے ہوا کرتی تھی، وہ بس ایک جیتی جاگتی مشین بن کر رہ جاتی ہے جو حکم کی تعمیل کرنے کے لیے پیدا ہو۔ صبر اور برداشت کی آخری حد۔ بہت سی خواتین یہ سوچ کر سالوں سال چپ چاپ سب کچھ برداشت کرتی رہتی ہیں کہ شاید وقت کے ساتھ حالات بدل جائیں گے، شاید بچے ہوں گے تو دل پس جائیں گے، یا شاید میری زیادہ محنت انہیں اپنا بنا لے گی۔ وہ اندر ہی اندر گھٹتی رہتی ہے، اپنے آنسو پلو میں چھپاتی ہے اور کسی سے شکایت بھی نہیں کرتی کہ کہیں گھر کی عزت خراب نہ ہو۔ لیکن کیا کبھی حالات بدلے؟ اکثر صورتوں میں جواب نہیں ہوتا۔ جتنا آپ جھکتی چلی جاتی ہیں، لوگ اتنا ہی آپ کو پاؤں کی مٹی سمجھنے لگتے ہیں۔ یاد رکھیے، دین اسلام نے ہمیں صبر کا درس دیا ہے، لیکن ظلم کو چپ چاپ سہتے رہنا اور اپنی عزت نفس کو روندتے رہنا صبر نہیں کہلاتا۔ خلوص اور محبت ایک دو طرفہ کی سڑک کی طرح ہے۔ اگر ایک طرف سے صرف پتھر آئیں اور دوسری طرف سے پھول نچھاور کیے جائیں تو پھول بھی مرجھا جاتے ہیں۔ پیاری بہنوں، بیٹیوں اور دوستوں، زندگی بہت چھوٹی اور بہت قیمتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کسی کی غلامی کرنے کے لیے نہیں بلکہ ایک باعزت انسان بنا کر اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اگر آپ نے اپنا سب کچھ دے کر بھی دیکھ لیا ہے اور ساس اور نند کے دل میں آپ کے لیے ذرا بھی جگہ نہیں بنی تو اب خود پر ظلم کرنا بند کر دیں۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ بدتمیزی کریں یا گھر کا ماحول خراب کر دیں۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی جذباتی وابستگی کو تھوڑا کم کر دیں۔ اپنا خلوص صرف وہی دیں جہاں اس کی قدر کی جائے۔ اپنی ذات کو، اپنی خودداری کو زندہ رکھیں اور سب سے بڑھ کر اپنے رب سے اپنا رشتہ مضبوط کریں۔ جب آپ اپنے رب کو راضی کر لیتی ہیں تو دنیا کی پرواہ خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ آپ سب کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ کی زندگی میں بھی کبھی ایسا وقت آیا ہے جب آپ کے خلوص کا صلہ بے قدری کی صورت میں ملا ہو؟ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو دل کو چھو گئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید درد دل اور سچی باتیں سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے آپ سے پیار کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔